बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। आईनी तरमीम के हवाले से चीज़ें अभी तक उलझन का शिकार हैं। अभी तक कोई सुलझाव नहीं हो पा रहा। हुकूमत रोज़ाना प्लान करती है कि आज तो हर सूरत में आईनी तरमीम मंजूर करा के ही जाएंगे, लेकिन फिर दिन चढ़ता है तो कॉम्प्लिकेशंस बढ़ना शुरू हो जाती हैं और कशीदगी इस हद तक बढ़ती है या पेचीदगी इस हद तक बढ़ती है, आप यूँ कह लीजिए पेचीदगी इस हद तक बढ़ती है कि वो नहीं हो पाता। रोज़ाना हुकूमत सुबह सवेरे अपनी एक्टिविटीज़ प्लान करती है कि जी काबीना का इजलास तो सुबह 9:30 बजे होगा, लेकिन फिर दिन गुजर जाता है। आज इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए बैठा हूं तो 2:12 हुए और इस वक्त तक काबीना का इजलास नहीं हो सका। सुबह 9:30 बजे काबीना का इजलास होना था, फिर कहा गया कि 12 बजे होगा, लेकिन 2:15 बज गए हैं, अभी तक काबीना का इजलास शुरू नहीं हो सका। ये काबीना का इजलास क्यों नहीं हो पा रहा? और अगर अभी कुछ रुकावटें हैं तो फिर 9:30 बजे का हुकूमत टाइम क्यों दे देती है कि सुबह 9:30 बजे करेंगे? यानी हुकूमत को लगता है रात को कि हम अब काफ़ी हद तक अपने मामलात को समेट चुके हैं, सुबह कर लेंगे, अप्रूवल दे देंगे काबीना के इजलास में, लेकिन वो नहीं हो पा रहा। दूसरी तरफ कौमी असम्बली का इजलास होना था आज, वो भी अभी तक शुरू नहीं हुआ, 3 बजे होगा। और सेनेट के इजलास का भी 11 बजे वक्त रखा गया था, फिर 12:30 बजे किया गया, अब 3 बजे कर दिया गया है। तो सेनेट का इजलास, ज़्यादा नजर सेनेट के इजलास पर इसलिए है कि हुकूमत की ख्वाहिश है कि पहले सेनेट से हम जो है वो ये आईनी तरमीम मंजूर कराएं, यानी पहले वहाँ पेश की जाए। तो इसलिए सेनेट पर ज़्यादा तवज्जो मरकूज़ है, ज़्यादा नज़रें लगी हैं, लेकिन सेनेट का इजलास सुबह से 3 मरतबा मौखर हो चुका है। अब देखें कि ये 3 बजे इजलास हो पाता है या 6 बजे शुरू होता है, कब होता है, तो ये भी एक मसला है। यानी ज़ाहिर है काबीना का इजलास होगा, अप्रूवल होगी तो जाके सेनेट में पेश की जाएगी। सुबह से एक और मामले पर नज़र थी। सुबह 7 बजे से 8 बजे का वक्त था, दिया गया था डयाला में कि जो पीटीआई का वफ्द है उनको मिलवाया जाएगा खान साहब से। अच्छा, फिर ये जो वफ्द है उसने अपना पैनल रखा कि हम इन 5 लोगों को ये 5 लोग मिलना चाहते हैं, लेकिन उन 5 लोगों को इजाज़त ना मिली। यानी उसमें बैरिस्टर गौहर थे, अली जफ़र थे, असद कैसर थे, साहिबजादा हामिद रज़ा थे और सलमान अकम राजा थे। इन 5 में से अडयाला जेल की इंतजामिया ने कहा कि हम 2 लोगों को नहीं मिलने दे सकते, एक साहिबजादा हामिद रज़ा को और एक सलमान अकम राजा को। सलमान राजा जो कि पार्टी के सेक्रेटरी जनरल हैं, उनको भी मिलने नहीं दिया जा रहा था। तो उसमें फिर हुआ ये कि बाकी वफ्द ने कहा कि जी हम तो फिर मुलाकात नहीं करेंगे। सलमान राजा जो कि लीगल माइंड हैं, जो कि ज़ाहिर है इस जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है इस मुसवदे पर अपना काम कर रहे हैं, उनकी तजावीज़ हैं, उन्होंने इस पर होमवर्क किया है, ज़ाहिर है उन्होंने इस पर ब्रीफ करना था इमरान खान को। अगर उन्हीं को मिलने नहीं दिया जाएगा तो फिर वफ्द के मिलने का क्या फ़ायदा है? तो सही मौक़िफ़ इख्तियार किया पीटीआई के वफ्द ने। उन्होंने कहा कि जी हम तो 5 लोग ही मिलना चाहते हैं, लेकिन जेल इंतज़ामिया अड़ी रही दोपहर तक और कहा कि जी हम इन लोगों को सबको मिलने नहीं दे सकते, सिर्फ अली जफ़र मिलेंगे, बैरिस्टर गौहर मिलेंगे और असद कैसर मिलेंगे। फिर ये हुआ कि ये वफ्द अडयाला से वापस चला गया और ये सीधा गया मौलाना के घर पर और जाकर कहा कि देखिए जी हमें तो इमरान खान से मिलने नहीं दिया जा रहा, तो अब हम क्या करें। फिर मौलाना ने शायद कहीं कोई बात की होगी या कोई सबील पैदा की, तो उसके बाद फिर अलाउ किया गया कि ये 5 लोग इमरान खान से मिल सकते हैं। और इस वक्त जब मैं ये बात कर रहा हूँ तो अडयाला जेल में इमरान खान से इस वफ्द की मुलाकात जारी है। अब जाहिर है इसमें बैरिस्टर अली जफ़र जो हैं वो तो पीटीआई के कुछ केसेस को देखते ही हैं, लेकिन आईनी तरमीम के हवाले से मेरा ख्याल है कि सारी ब्रीफिंग और सारे मामलात को, चूँकि वो मौलाना के साथ और बैरिस्टर जो कामरान मुर्तज़ा हैं, कामरान मुर्तज़ा साहब के साथ भी वो इसमें जो है वो उनकी सारी गुफ्तगू रही है आईनी तरमीम के हवाले से। तो कामरान मुर्तज़ा साहब के साथ और मौलाना के साथ सारे डिस्कशन में चूँकि सलमान अकम राजा शरीक रहे हैं, तो वो इमरान खान को ब्रीफ करेंगे। अब इसमें एक और बहुत अहम डेवलपमेंट जो हुई है आज के दिन में, वो ये हुई है कि अख्तर मेंगल साहब वापस पाकिस्तान पहुंच गए हैं और वो अपने ट्विटर पर काफ़ी तशवीश का इजहार मुसलसल कर रहे थे और उनके सेनेटर्स को उठाए जाने, उन्हें रिश्वत ऑफर करने या दबाव का शिकार करने या उनके अपार्टमेंट्स पर छापे मारने, उनके लॉजेस पर छापे मारने को मुसलसल अपने जो कंसर्न्स थे वो रेस कर रहे थे। आज वो पहुंचे हैं पाकिस्तान और वो भी गए हैं मौलाना के घर। तो अख्तर मेंगल और बिलावल और मौलाना की मुलाकात भी इस वक्त जारी है और जो इतलात हैं वो ये हैं कि अख्तर मेंगल साहब ने शर्त रखी है कि जब तक मेरे 2 सेनेटर्स वापस नहीं किए जाते बात आगे नहीं बढ़ सकती या बातचीत नहीं हो सकती। ये तो 3 दिन पहले मौलाना ने भी रात को कह दिया था कि पकड़ धकड़ के सिलसिले के साथ हमारा वोट आप एक्सपेक्ट ना करें।
اگر آپ نے پکڑ دھکڑ کرنی ہے، اگر آپ نے لوگوں کو اٹھانا ہے، ہمارے سینیٹرز کو اٹھانا ہے، انہیں رشوت آفر کرنی ہے، تو پھر ہم سے یہ توقع نہ رکھیں کہ ہم آئینی ترمیم کے لیے کسی بھی مسودے پر ووٹ کریں گے۔ اور یہی موقف اختر مینگل صاحب نے بھی اختیار کیا ہے، انہوں نے کہا کہ پہلے تو ہمارے سینیٹرز واپس کریں جو آپ توڑ رہے ہیں۔ نسیمہ احسان جن کے بارے میں خبریں تھیں کہ وہ زورانہ میں شریک ہو گئی تھیں، اور نسیمہ احسان جو رو بھی رہی تھیں سینٹ میں کھڑی ہو کر، اور تاثر یہ ملا کہ وہ مجبوری کے عالم میں ووٹ کر رہی ہیں، تو ان کے اوپر جو دباؤ ہے وہ دباؤ ختم کرنے کا اختر مینگل مطالبہ کر رہے ہیں، اور ظاہر ہے حکومت کی ریپرزنٹیشن یہاں پر بلاول کے ذریعے سے ہو رہی ہے، تو مولانا کا موقف لازمی طور پر یہی ہوگا بلاول سے کہ بھائی آپ ماحول کو صحیح رہنے دیں اور زور زبردستی نہ کریں، ہمیں قائل کر لیں، ہمارے ساتھ مسودے پر اتفاق رائے پیدا کر لیں، ہم تیار ہیں، ووٹ کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن زور زبردستی سے نمبر پورے نہ کریں۔ تو اختر مینگل جو کہ پہلے سے ٹویٹر پہ ایکٹیو تھے اور ٹویٹر پہ اپنے کنسرنز ریز کر رہے تھے، اب وہ پاکستان پہنچ گئے ہیں اور باقاعدہ ان میٹنگز کا حصہ بن گئے ہیں، اور اس سے یہ میرا خیال ہے بہت سگنیفیکنٹ بات ہے۔ مولانا فضل الرحمان ظاہر ہے ان کی غیر موجودگی میں بھی ان کی حق میں بات کر رہے تھے جب یہ ٹویٹس ان کی طرف سے آئی تھیں، اور اب تو وہ ان کے پاس موجود ہیں، تو یہ ممکن نہیں ہے کہ مولانا بھی ان کی آواز میں آواز نہ ملائیں، تو حکومت کے لیے ایک اور مشکل کھڑی ہو گئی ہے۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ چونکہ اڈیالہ میں اس وقت ملاقات چل رہی ہے، اور نہ جانے کس لمحے ختم ہو جائے اور چیزیں سامنے آ جائیں، لیکن جن چیزوں کا ابھی تک ہمیں انتظار ہے کہ جیل سے کیا آئے گا، دیکھنا یہ ہے کہ ایک تو ظاہر ہے آئینی ترمیم، موضوع آئینی ترمیم ہے، لیکن 4 اکتوبر کے بعد جب علی امین گنڈا پور اپنا احتجاج ختم کر کے واپس گئے تھے، تب سے لے کر اب تک یہ پی ٹی آئی کے یا ان کی وکلا ٹیم کے کسی بھی شخص کی عمران خان سے پہلی ملاقات ہو رہی ہے، تو دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان علی امین گنڈا پور کے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ یعنی آئینی ترمیم تو ہے، چلے اس کی خبر کا تو آپ کو انتظار ہے، لیکن ساتھ ساتھ دیکھنا یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور کے بارے میں کوئی عمران خان اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں۔ شاید میڈیا پر آ کر یہ وقت بات نہ کرے، لیکن کوشش تو ہماری ہوگی کہ کسی نہ کسی سے رابطہ کر کے کچھ خبر لے سکیں اور چیک کر سکیں کہ عمران خان نے علی امین گنڈا پور کے بارے میں کیا کہا ہے۔ اور اس کے علاوہ 4 اکتوبر کے احتجاج ختم کرنے کے حوالے سے عمران خان صحیح اسٹریٹجی سمجھتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ ہاں ٹھیک کیا علی امین گنڈا پور نے، یا یہ احتجاج ختم نہیں کرنا چاہیے تھا۔ ہمیں دیکھنا ہوگا کہ ڈی چوک کی کال نہ دینے پر، اس کے بعد مسلسل 4 تاریخ سے لے کر اب تک ڈی چوک پر کال نہ دینے کے حوالے سے وہ کیا کہتے ہیں۔ ہمیں دیکھنا ہوگا کہ آئینی ترمیم پر جس پر اس وقت جو ہے وہ یہ زیر بحث ہے، اس پر وہ کیا رائے رکھتے ہیں، اور آئندہ احتجاج کی کال دینے کے حوالے سے وہ کیا کہتے ہیں۔ یعنی وہ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر زور زبردستی کے ساتھ سینیٹرز کو توڑ کے ووٹ لیا جاتا ہے تو پھر احتجاج کیا جائے۔ عمران خان اس حوالے سے کیا اسٹریٹجی دیتے ہیں اپنی پارٹی کو، اور آئندہ کا لائحہ عمل کیا ہوتا ہے ان کا، تو یہ ساری چیزیں دیکھنے کے قابل ہیں، یہ دیکھنے والی ہیں، اور اس سے ہی پتہ چلے گا کہ آئندہ کیا ہونے جا رہا ہے۔ تو اور اسی سے پتہ چلے گا کہ آج، کیونکہ اگر اتفاق رائے ہو جاتا ہے، عمران خان منظوری دیتے ہیں اس مسودے کی جس مسودے کے پر پی ٹی آئی نے مولانا کے ساتھ اتفاق کیا ہے، تو پھر تو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ آئینی ترمیم سینٹ سے پاس ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر وہ اتفاق نہیں کرتے تو پھر کیا ہوگا، کیونکہ پھر حکومت کو سینٹ میں بھی اور قومی اسمبلی میں بھی لوگ توڑنے پڑیں گے تحریک انصاف کے۔ اس میں ایک اور صورت بھی ہو سکتی ہے کہ مولانا فضل الرحمان کہیں گے ٹھیک ہے، اگر عمران خان نے آپ کی اپروول نہیں دی تو میں تو بہرحال چونکہ متفق ہو گیا ہوں، بلاول کو زبان دے چکا ہوں، تو میں جا رہا ہوں ترمیم کرنے کے لیے۔ اس صورت میں بھی پی ٹی آئی کے لوگوں کو توڑنا پڑے گا حکومت کو۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان کی طرف سے جو بھی فیصلہ سامنے آتا ہے اس پر مولانا کس رائے کا اظہار کرتے ہیں اور چیزیں کس طرح سے آگے بڑھتی ہیں، تو جو بھی پھر نئی ڈیولپمنٹ آتی ہے اس کے ساتھ پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ ابھی تک کے لیے اتنے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔